अस्सलाम वालेकुम। स्ट्रेट टॉक में खुश आमदीद। आपके साथ मैं हूँ आयशा बख्श। आलमी बैंक ने NFC अवार्ड पर बुनियादी सवाल उठाया है। इसकी ताज़ा रिपोर्ट में तजवीज़ पेश की गई है कि सूबों के दरमियान वसाइल की तकसीम सिर्फ आबादी नहीं बल्कि अखराजाती ज़रूरियात, मुमकिन आमदनी की सलाहियत और माली मुसावात के उसूल के तहत होनी चाहिए। ये कोई नई बहस नहीं, कई बरसों से माहिरीन मईशत, आइनी हलकों और पॉलिसी साजों के दरमियान ज़ेर बहस एक अहम मामला है। अब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने भी बढ़ती हुई आबादी को कौमी वसाइल पर बढ़ते हुए दबाव की बुनियादी वजह करार देते हुए कौमी आबादी काउंसिल कायम करने का फैसला किया है। ऐसे में सवाल है कि क्या हुकूमत वसाइल की तकसीम के मौजूदा निज़ाम पर नजर सानी करेगी या फिर ये मामला सियासी मसलहतों की नज़र हो जाएगा। आलमी बैंक की रिपोर्ट के मुताबिक 7वें NFC अवार्ड के तहत सूबों को विफाकी महसूलात का 57.5% हिस्सा मिल रहा है, लेकिन इसके बावजूद अवाम की जिंदगी में खातिर खा बेहतरी नहीं आ सकी। सूबाई अखराजात का बड़ा हिस्सा तनख्वाहों, पेंशन और इंतजामी उमूर पर खर्च हुआ, जबकि तालीम, सेहत और अवामी खदमात मतलूबा सतह तक नहीं पहुँच पाई। 18वीं आईनी तरमीम के बावजूद विफाक और सूबों के इख्तियारात में अब भी वाज़ेह तकसीम मौजूद नहीं, जिससे वसाइल का ज़िया हो रहा है। इसीलिए आलमी बैंक ने न सिर्फ वसाइल की तकसीम के फार्मूले पर नजर सानी बल्कि GST की वसूली के लिए मुतहदा निज़ाम कायम करने की भी सिफारिश की है। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कौमी आबादी काउंसिल के क़याम का ऐलान करते हुए कहा है कि वसाइल और आबादी के दरमियान तवाज़ुन ही पायदार तरक्की की ज़मानत है। इसलिए आबादी की मनसूबाबंदी को कौमी तरक्की, माशी इस्तेहकाम और इंसानी वसाइल की बेहतरी के साथ जोड़ना होगा। हकीकत भी यही है कि आज़ादी के वक्त पाकिस्तान की आबादी करीबन 3 करोड़ 10 लाख थी, जो अब 25 करोड़ से ज़्यादा हो चुकी है, जबकि अंदाज़ा यह है कि 2050 तक ये 40 करोड़ से भी बढ़ जाएगी। अगर हुकूमत वाकई ये तस्लीम करती है कि आबादी और वसाइल में तवाज़ुन ज़रूरी है, तो फिर क्या वो NFC अवार्ड के इस बुनियादी उसूल पर भी नजरसानी करेगी, जिसके तहत वसाइल की तकसीम में आबादी को सबसे ज़्यादा अहमियत हासिल है? क्या अखराजाती ज़रूरियात, माली इस्तेदाद और पसमानदगी जैसे अवामिल को भी मरकज़ी हैसियत दी जाएगी ताकि हकीकी माली मुसावात कायम हो सके, या फिर विफाक और सूबों के दरमियान सियासी इख्तिलाफात, आइनी हसासियत और सूबाई मफादात इस इस्लाहाती अमल को एक बार फिर रोक देंगे? यही वो सवाल है जिसका जवाब आने वाले दिनों में पाकिस्तान की मालियाती और तरक्याती सिमत का तयन कर सकता है। अगर हुकूमत आलमी बैंक की सिफारिशात, अपनी आबादी पॉलिसी और मालियाती इस्लाहात को एक जामे हिकमत अमली में तब्दील करने में कामयाब हो जाती है, तो शायद वसाइल का इस्तेमाल ज़्यादा मौसर, मुनसिफाना और अवामी फलाह के मुताबिक हो सके। लेकिन अगर माजी की तरह इस मामले को भी सिर्फ सियासी दूध रखा गया तो बढ़ती आबादी, महदूद वसाइल और मईशत का बहरान मज़ीद गहरा होता जाएगा। इस वक्त की ज़रूरत क्या है? क्या मजमूई तौर पर किसी हिकमत अमली की ज़रूरत है? पैनल पर इसी से गुफ्तगू रखेंगे। हमारे साथ हैं ज़ैगम खान, रज़ा रूमी, आमिर अहमद खान और शहजाद चौधरी साहब। प्रोग्राम में आपके लिए सवाल इस तरह से: सूबों में वसाइल की तकसीम आबादी नहीं, अखराजाती ज़रूरियात और मुमकिना आमदनी की सलाहियत पर वर्ल्ड बैंक की तजवीज़, नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल के क़याम का फ़ैसला, क्या निज़ाम इतनी बड़ी जौहरी तब्दीली कर पाएगा? ज़ैगम साहब, ये जो तजवीज़ इस रिपोर्ट में दी गई है और जिन खामियों और कमियों की भी निशानदेही है, एक तो ये भी फरमा दीजिएगा कि क्या ये ज़रूरी है आगे बढ़ने के लिए, मुमकिन है, और क्या इस सिफारिश पर अमल करना भी आसान है हमारे लिए बतौर रियासत और हुकूमत? आज से कुछ 30 साल पहले मैं खैबर पख्तूनख्वा की एक वादी में तहकीक करने गया। उस वादी में जंगल कट रहे थे और जंगल की कटाई से जो आमदनी हो रही थी उसमें वहाँ के लोगों को रिवाज के मुताबिक, कबायली रिवाज के मुताबिक हिस्सा मिला था। रिवाज ये था कि जिस घर में जितने मर्द होंगे उतना हिस्सा मिलेगा, और मर्दों में एक दिन का बच्चा भी शामिल था। और वहाँ नतीजा क्या था कि गदर मचा हुआ था बच्चों को बढ़ाने के लिए, और वो कुछ हो रहा था कि मैं यहाँ बता नहीं सकता। तो 7वें NFC ने कुछ ऐसा ही कर दिया है। इसको कहते हैं परवर्स इंसेंटिव, यानी ऐसी चीज़ पे इनाम देना या इस तरह से इनाम देना कि उल्टा नतीजा निकले। अब उल्टे नतीजे की आपको एक और मिसाल दे देता हूँ। मिसाल के तौर पर तालीम के ऊपर कोई इंसेंटिव नहीं है, कोई इनाम नहीं है। अब तालीम की वजह से भी आबादी कम होती है। सूबा सिंध ने फीकस खर्च तालीम पर 650% ज़्यादा किया है। इस रिपोर्ट में लिखा है जी बिल्कुल कि सूबा सिंध में फीकस खर्च तालीम पे 650% बढ़ा है, और खानगी कितनी बढ़ी है? -1%। बिल्कुल ऐसा, खानगी उल्टा कम हो गई है। ये हमें मिला है 7वें NFC के बाद।
اب انہوں نے کچھ نئی تجویزیں دی ہیں جن کی طرف آپ نے بتایا، مثلاً ریونیو نہیں، کیونکہ یہ انصاف کی بات کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ریونیو کی صلاحیت، کہ ایک صوبے کی جتنی صلاحیت ہے ریونیو کی، اس صلاحیت کا وہ کتنا استعمال کر رہا ہے۔ پھر مساوات کی بات ہے، صوبوں کے درمیان میں بھی جو تقسیم کی جائے وہ مساوات اور ضرورت کے مطابق کی جائے، لیکن صرف صوبوں کی بات نہیں ہے، دیکھیں صوبوں کے اندر جو تباہیاں ہو رہی ہیں اس کو بھی دیکھنا چاہیے۔ تو یہ رپورٹ بھی کہتی ہے، میرے الفاظ میں وہ کیا کہتی ہے کہ جو امیر ضلعوں کو بٹ کڑھائیاں کھلا کھلا کر آپ موٹا کر رہے ہیں اور غریب ضلعوں کو دال چاول کھلا کھلا کے آپ نے مار دیا ہے، اس کو چینج کریں۔ یعنی مساوات صرف صوبوں کے درمیان میں نہیں، صوبوں کے اندر بھی مساوات۔ اور یہ رپورٹ کہتی ہے کہ آپ سے وفاق نہیں چل رہا، جس طرح سے آپ نے تقسیم کر دیا ہے وسائل کی، اس کی وجہ سے وفاق آپ سے نہیں چل رہا، تو اس کے بھی تجاویز انہوں نے دی ہیں۔ مثلاً صوبے اپنا خرچہ کم کریں تاکہ جو فوری ضرورت ہے وفاق کی، جیسے اس نے قرض ادا کرنے ہیں، کدھر سے کرے گا، وہ کتنے قرضے لے لے کے قرضہ دے گا، درست، تو اس کو خرچ کم کریں تاکہ وہ قرض اتار سکے۔ پھر صوبوں کے کام صوبوں کو کرنے دیں۔ یہ جو وفاق کو شوق ہے نا کہ ڈپارٹمنٹ دے دیے، ذمہ داری دے دی، خرچے پھر بھی کر رہا ہے، جس کی جو ذمہ داری ہے اس کے مطابق وہ خرچ کرے۔ پھر وفاق کی اور بات کہ سارا کچھ چلا گیا، ذمہ داریاں چلی گئیں، لیکن ملازمین کم نہیں ہوئے۔ دیکھیں کیسا شوق ہے تمام گورنمنٹس کو ملازمین کا، کہ ملازمین پھر اتنے کے اتنے ہیں۔ تو وہ کہتے ہیں کہ آپ سول سروس ریفارم کریں۔ یہ کچھ موٹی باتیں ہیں۔ اب پاپولیشن سے آپ نے جو اس کو جوڑا ہے، دوسری بات ہے، دیکھیں اہم ترین بات جو پاپولیشن کی بات، پاپولیشن کونسل کی بات ہے اور NFC کی بات ہے، یہ کہاں جوڑتی ہے؟ وزیر اعظم صاحب نے 3 ملکوں کی بات کی، بالکل، انڈونیشیا، بنگلہ دیش، ایران۔ میں نے تینوں کی آبادی کے کنٹرول پر کیس سٹڈیز کی تھی۔ دیکھیں آبادی صرف آبادی کو کنٹرول کرنے سے نہیں ہوتی، پاپولیشن کے ڈپارٹمنٹ نہیں آبادی کو کنٹرول کر سکتے، مدد کر سکتے ہیں۔ آبادی کنٹرول ہوتی ہے تعلیم سے، صحت سے، خواتین کے روزگار سے۔ ان تینوں ملکوں کی جو سب سے اہم بات ہے، بنیادی بات ہے جس سے انہوں نے آبادی کنٹرول کی، وہ صحت تھی، دوسرے نمبر پہ تعلیم تھی، تیسرے نمبر پہ خواتین کی روزگار میں شمولیت تھی۔ تو ان پہ انسینٹیو دینا ان صوبوں کو۔ دیکھیں آبادی تب کم ہوگی نا کہ آبادی کی بجائے انہیں کہیں کہ آپ آؤٹ کم دکھاؤ ایجوکیشن کا۔ ٹھیک ہو گیا، جو 650% اضافہ تو کر دیا، آپ ذرا خواندگی بڑھاؤ گے تو پیسے ملیں گے، تعلیم کو بہتر کرو گے تو پیسے ملیں گے، خواتین کے حالات بہتر کرو گے تو پیسے ملیں گے۔ ٹھیک ہو گیا، ٹھیک ہو گیا۔ تو آغاز ایک جگہ سے نہیں، اس کو ملٹا لیئر آغاز کرنے کی ضرورت ہوگی۔ شہزاد چودھری صاحب، یہ جو رپورٹ بتاتی ہے وہ کہہ رہی ہے کہ پاکستان کو اپنے NFC ایوارڈ کو لے کر عمودی و افقی وسائل کی تقسیم پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے، اور پھر وہ اس کے اندر تجاویز بھی دے رہا ہے۔ سوال یہ بھی بنتا ہے ایسے میں، ورلڈ بینک NFC ایوارڈ کے موجودہ فارمولے پہ جو نظر ثانی کا کہہ رہا ہے، کیا درست مطالبہ کر رہا ہے؟ آبویسلی بائنڈنگ تو نہیں ہے، مگر کیا صحیح ڈائریکشن دکھا رہا ہے، اور کیا ہمارا نظام اتنی بڑی تبدیلی کرنے کو تیار ہے، یہ سمجھتے ہوئے بھی کہ ہمارے مسائل کیا ہیں، اور پاپولیشن واقعی ایک سیریس مسئلہ ہے وسائل کو دیکھتے ہوئے؟ عائشہ، میں نے رپورٹ آج کے اخبار میں پڑھی ہے اور بڑی انٹرسٹنگ ہے، اور آپ نے بالکل صحیح سوالات اٹھائے ہیں۔ آپ نے 3 نکات اٹھائے، اس میں سے ایک اخراجاتی ضرورت، صوبوں کے کی جو ہے ممکنہ آمدنی کی صلاحیت جس کے مطابق ان کو NFC کا حصہ ملنا چاہیے، اور پھر آبادی کا تناسب جو کہ ہمارا، اور پھر آبادی کے کنٹرول کی بات اس کے اندر شامل ہے۔ تو یہ 3 تو نقطے آپ نے اٹھائے، لیکن میری نظر میں جو سب سے اہم بات اس رپورٹ کے اندر ہے وہ یہ ہے کہ جو پیسہ ہوتا ہے اس کو خرچ کیسے کیا جاتا ہے۔ اس نے آپ کو یہ بتایا اس رپورٹ نے کہ 80% جو پیسہ ہے وہ یہ جو انتظامی جو معاملات ہیں اس کے اندر ہی خرچ ہو جاتا ہے۔ درست۔ جب پیسہ جاتا ہے تو لوگ اپنی تنخواہیں بڑھاتے ہیں، یعنی کہ صوبے اپنے ملازمین کی پینشنوں میں اضافہ کرتے ہیں، اپنے جو انتظامی اخراجات ہیں جس طریقے سے کہ دفتروں کے اور باقی ضروریات اس کے اوپر خرچ کرتے ہیں۔ یعنی وہ پیسہ جو کہ ڈیولپمنٹ کے لیے ہونا چاہیے وہ کبھی بھی وہاں ڈیولپمنٹ کے لیے جا نہیں پاتا۔ 80% انہی چیزوں میں استعمال ہو جاتا ہے۔ صرف 20% ایسا ہوتا ہے جس کو کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ڈیولپمنٹ کے لیے استعمال ہوگا۔ حقیقت بھی ایسی ہی ہے۔ یہ کسی بھی گورنمنٹ کے آپ ادارے میں چلے جائیں تو آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ جن کو obligatory expenses کہتے ہیں کہ یہ ضروری ہونے ہی ہونے ہیں، وہ جو اس کا ایک ایوریج ہے جو کہ سالانہ ایوریج ہے کہ اتنے لوگوں کے ساتھ اس قسم کے اخراجات ہوں گے، وہ 80% ہی ہوا کرتے ہیں۔ تنخواہیں، پینشنیں،
मेडिकल फलाना गाड़ी पेट्रोल हर चीज उस किस्म की, तो 80% उधर चला जाता है। 20% होता है जो सिर्फ इस हुकूमत के पास बचता है, जिससे कि वो कहता है कि मैं कोई नया अस्पताल बना लूँ, नया स्कूल बना लूँ, कोई सड़क तामीर कर दूँ वगैरह वगैरह। और उसके अंदर भी जो करप्शन का एलिमेंट है वो हमारे सामने है। मेरा ख्याल है पाकिस्तान, ये जो आपने जो रिपोर्ट है और जो नुक्ता आपने उठाया है, बड़ा नुक्ता, ये पाकिस्तान की असल में अगर मईशत का जो कहते हैं कि जिसने तहस नहस किया है और मईशत को बिल्कुल बेरली सर्वाइव कर रही है, वो इन वजूहात की बिना पे कर रही है जो कि हमारे सामने है। आबादी तो अब 25 करोड़ है, 25 करोड़ ही रहेगी, ये तो अब जाने वाली नहीं है। कम से कम 70% लोग जो है वो 30-35 साल की उम्र के कम है, वो तो इंशाल्लाह उनको अल्लाह जिंदगी दे ऐसे चलते रहेंगे। तो 25 करोड़ तो है। इस 25 करोड़ का हाल यह है कि इसकी जो फीकस आमदनी है आजकल के डॉलर्स के अंदर, नॉमिनल डॉलर्स के अंदर, नॉमिनल जीडीपी के हिसाब से सिर्फ $1709 है। दुनिया के इसके मुकाबले हमारे जितनी आबादियों वाले मुल्क जो हैं उनकी 90 हजार डॉलर की फीकस आमदन है सालाना, हमारी 1700 है, यानी 1700 कहाँ और 90,000 कहाँ। फिर उसके बाद हम ये चाहते हैं कि जो सूबे हैं ये आमदन अपनी बढ़ाएं। क्या बढ़ाएंगे? इस इकोनॉमी में जान कितनी रह गई है? पैसा तो बहुत है लेकिन जान है, इकोनॉमी तो खत्म हो रही है असल में। तो कहां से वो ड्यूटीज जमा करेंगे, कहां से टैक्सेस जमा करेंगे? सारे टैक्सेस इस वक्त वफाकी हुकूमत लेती है। तो मेरा ये तवक्को करना कि वो और टैक्सेस निकालेंगे। अमेरिका के अंदर अगर फेडरल इनकम टैक्स है और स्टेट इनकम टैक्स है तो उन लोगों में ये कैपेसिटी है कि वो दोनों चीजें पे कर सकें। पाकिस्तान में वो कैपेसिटी नहीं है, इसलिए बदकिस्मती से हमें इसके ऊपर ये बड़ी अच्छी चीजें तो लगती हैं लेकिन इन तरफ जाया नहीं जा सकता। मगर शहजाद साहब क्यों नहीं जाया जा सकता? देखिए वहां इंतजामिया और गवर्नेंस डिलीवर भी तो करती है ना, लोग तभी टैक्स देते हैं। अब तो फिर हमारी गुफ्तगू किसी और तरफ चली जाएगी। मगर सवाल बुनियादी वही है, हमें एहसास हो रहा है कि ये हसास मामला बन गया है हमारी इकोनॉमिक ग्रोथ के लिए, बतौर माशरा ग्रोथ के लिए। हुकूमत को एहसास हुआ है, कहा इजलास में बैठ के सोचा गया एक नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल का क़याम अमल में लाया जाए, तजावीज़ आ रही हैं। क्या बतौर रियासत, हुकूमत, सूबे, बतौर इकाई हम इस तरफ बढ़ पाएंगे? ये मुमकिन है या हमारे लिए मुमकिन नहीं? वो जो 20% का जो फिगर है ना, उसको 40% होना चाहिए, यानी सिर्फ 60%, और शायद बहुत ही आइडियल कंडीशन के अंदर 50% हुकूमत अपने ऊपर खर्च करे, अपनी जरूरियात पे खर्च करे और 50% आवाम के लिए छोड़े। इस वक्त 80% अपने ऊपर खर्च कर रही है और सिर्फ 20% जो है उसके अंदर बेशक उसके अंदर कर्ज भी हैं, उसके अंदर उसने डिफेंस का भी ख्याल करना है, उसने सूबों के भी मामलात है कुछ ऐसे ही हैं, लॉ एंड ऑर्डर बहुत ज्यादा मजबूरी है वहां पे। कहने का मतलब है जब तक हम इसकी साख्त को समझ नहीं पाएंगे वहां पे क्यों कैसे मुमकिन है? इसलिए मुमकिन नहीं है कि वो सब कुछ, वो उनको स्कूल बड़े अच्छे हैं और कॉलेज बड़े अच्छे हैं। वो स्कूल और कॉलेज इसलिए अच्छे हुए क्योंकि वो जो 20% था वो 50%, 60% के लगभग था। हमें ये समझना पड़ेगा अपने अखराजात को कम करना। अगर नहीं समझ आई किसी को तो सीधी सी बात, सिंपल अल्फाज के अंदर, अखराजात को इस हुकूमत का कम करना, हुकूमत को छोटा करना, लोगों को कम करना, डिजिटाइज करो, ऑटोमेट करो इन लोगों को, यानी जितनी आपने अपराधिक कुव्वत हुकूमत के अंदर पाली है इसको छोड़ो। वो कहते हैं नौकरियों के ऊपर पैसे बनाते हैं लोग, नौकरियां जब शुरू करते हैं जब पैसे मिलते हैं, तो ये चीजें खत्म करनी पड़ेंगी। तब वो 20% का जो फिगर है वो 40 पे जाएगा, 30 पे जाएगा, फिर 40 पे जाएगा। वरना कैपेसिटी उनकी सदाद सूबों की जमा करने की नहीं है, ना वो कर सकते हैं। लेकिन जो आता है उसको अगर ईमानदारी के साथ खर्च करें तो शायद उससे भी कोई बहुत फर्क पड़ सकता है। ठीक हो गया जी। रज़ा रूमी साहब, ये रिपोर्ट कहती है कि वसाइल अवाम के बाद, जो शहजाद साहब भी बात कर रहे हैं, इंतजामी अखराजात पर ज्यादा खर्च हो रहे हैं, साथ ही वो जो सूबाई हुकूमत है उनकी कारकर्दगी को भी सवालिया निशान बना रहे हैं। इधर एक दिन पहले, यानी इस रिपोर्ट से पहले, नेशनल पॉपुलेशन काउंसिल के क़याम का फैसला हुआ, जिस इजलास में हुआ उसमें वज़ीर आज़म साहब तो मौजूद ही थे, उनके वज़रा भी थे, मगर फील्ड मार्शल साहब भी वहां पर मौजूद थे। तो क्या उम्मीद रखी जाए? हमेशा कहा जाता है सियासी इस्तेहकाम नहीं, या हमें मिलकर एक सोच के नीचे नहीं चल पाए, क्या वाकई इस्लाह होने की उम्मीद रखी जा सकती है अब? देखिए, क्यों नहीं उम्मीद रखनी चाहिए, बिल्कुल हो सकती है। और जब आपकी जो सिविल मिलिट्री क़यादत अगर एक नुक्ते के ऊपर फोकस करें तो यकीनन वो बहुत कुछ अचीव कर सकते हैं। मगर मसला ये है आयशा के ये जिस तरीके से किया जाता है ये बड़े पेचीदा और सियासी मामलात होते हैं, और इसमें एक ब्रॉड बेस्ड कंसेंसस सिर्फ टॉप पे नहीं बल्कि आपको सूबाई सतह के ऊपर भी चाहिए होता है, और ग्रास रूट्स लेवल के ऊपर भी ये ज़रूरी होता है। देखिए, कोई भी बेहतरीन से बेहतरीन पॉलिसी जो है उसका अमल दरामद कहाँ होना है? उसका अमल दरामद होना है सूबों में, अजला में, डिवीज़न की लेवल पे, ज़िले की लेवल पे, तहसील की लेवल पे, यूनियन काउंसिल के लेवल पर।
اور اس کی امپلیمنٹیشن جو ہوتی ہے اکثر وہیں پہ سکم اور مسائل آتے ہیں. یہی وجہ ہے کہ بہت سی پالیسیز جو ہے پاکستان میں بنی اور بدقسمتی سے وہ کہیں آگے نہیں پہنچی. اب یہ آبادی کے اوپر اگر یہ فوکس دکھائی دے رہا تو یہ تو بہت اچھی بات ہے. پاکستان کا بہت بڑا مسئلہ ہے. ہم تو یہی کہتے آئے ہیں کہ آبادی کو کنٹرول کیجئے اور آبادی کا جو اس کے جو بڑھنے کی وجوہات ہیں ان پر غور کر کے ان کا سدباب کیجئے تو شاید پاکستان کا مستقبل جو ہے وہ بہتری کی طرف گامزن ہوگا. لیکن اب یہ کس حد تک ہوگا یہ وقت ہی بتائے گا. کیا ہم اپنی معیشت کو اپنی سیاست سے الگ رکھ سکتے ہیں؟ ابھی آپ نے اوپر معاملات کی بات کی، دفاع کا معاملہ ہو، مذہبی معاملات ہو، سیاسی معاملات ہو، ہر ایک کی اپنی اپنی ڈائنامکس اور اس کے اصول ہوتے ہیں، ان کو سیاست سے علیحدہ رکھا جاتا ہے. معیشت کو بھی کیا سیاست سے علیحدہ رکھ کے ٹریٹ کیا جا سکتا ہے جب ملک کے بڑھنے کی بات ہو رہی ہو؟ عائشہ نہیں کیا جا سکتا، اور یہی وجہ ہے کہ ہم اکثر یہ ذکر کرتے ہیں کہ معاشی سیاسی استحکام جو ہوتا ہے وہ معاشی استحکام کے لیے ضروری ہوتا ہے یا معاشی ترقی کے لیے ضروری ہوتا ہے. مگر میں یہ ذرا جو رپورٹ ہے میں اس کے اوپر بھی بات کر لوں کہ یہ کیا وجہ ہے کہ ضروری کیوں ہے کہ ورلڈ بینک اور برطانوی حکومت جو ہے وہی یہاں پر پاکستان کے مسائل کے اوپر رپورٹیں بنائیں اور پیش کریں، جبکہ پاکستان میں کئی طرح کے اچھے سوچنے سمجھنے والے، لکھنے والے اور تحقیق کرنے والے لوگ موجود ہیں. یہ بھی ایک عجیب و غریب مسئلہ بن گیا ہے کہ کوئی بھی اس طرح کا اہم قومی ایشو ہوتا ہے تو اس کو ہم آؤٹ سورس کرتے ہیں، انہی مالیاتی اداروں کو کے حوالے کرتے ہیں جو کہ پاکستان کے بہت سارے مسائل کے ذمہ دار بھی ہیں. دیکھیے ورلڈ بینک وغیرہ اور یہ IMF جو ہیں ان کا ہم ذکر کرتے رہتے ہیں ہر وقت کہ ان کی کنڈیشنز اور ان کی جو پالیسیز جو یہ ہمیں مجبور کرتے ہیں ہمارے جیسے ممالک کو کہ وہ فالو کریں، وہ بہت سارے مسائل کا باعث بنتے ہیں. اور یہ صرف پاکستان کا معاملہ نہیں ہے، افریقہ میں، ایشیا میں، لاطینی امریکہ میں پچھلے 40-50 سال کا جو ایویڈنس ہے وہ یہ شو کرتا ہے کہ IMF اور ورلڈ بینک کی جو پرسکرپشنز ہوتی ہیں وہ بالکل ہر وقت ٹھیک نہیں ہوتی. مثلا میں آپ کو ایک ایگزامپل دیتا ہوں، اور چونکہ وقت نہیں ہے مجھے معلوم ہے کہ یہ بہت سال ورلڈ بینک یہ کہتا رہا کہ جی مینوفیکچرنگ پر کوئی ضرورت نہیں ہے کرنے کی، تجارت کیجئے، سروس سیکٹر میں کیجئے. اور اب ورلڈ بینک خود اپنی پالیسی بدل رہا ہے. انہوں نے کہا جی ہم غلط کہتے تھے، مینوفیکچرنگ بہت ضروری ہوتی ہے. ویتنام کا انہوں نے ایگزامپل دیکھا، ساؤتھ کوریا کا دیکھا، چین کا دیکھا، تو اب وہ انہوں نے اپنی لائن بدل لی ہے. تو جو انہوں نے یہ تاکید کر کے مشورے دے کے خیر مفت تو نہیں ہوتے مشورے لیکن مشورے دے کر جو کچھ ہم سے کروایا، تو اب اس کا ابھی جو مشورہ دے رہے ہیں ٹھیک ہے یا نہیں یہ تو بتائیں نا پھر، جس مشورے میں تجویز کی ہم بات کر رہے ہیں. دیکھیے یہ مشورہ ٹھیک ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے پاس وہ کیپیسٹی بھی موجود ہے، ہمارے پاس وہ ادارے بھی موجود ہیں. مسئلہ ہمارا یہ ہے کہ ہم اس کے اوپر ان کو آئینی طریقے سے آگے نہیں لے جانا چاہتے. مثلاً کاؤنسل آف کامن انٹرسٹ جو ہے، نیشنل فائنانس کمیشن جو ہے، وہ فورمز آلریڈی موجود ہے، پارلیمان کی کمیٹیاں موجود ہیں، صوبائی کمیٹیاں موجود ہیں. کیوں نہیں وہ اس کے اوپر غور و خوض کرتی؟ کیا ضرورت ہے کہ ہمیں ورلڈ بینک کی ایک رپورٹ ہی چاہیے کہ اس کو ہم پہ چھاپیں اور اس کے اوپر گھنٹوں اس کے اوپر بحث کریں؟ رپورٹ تو سر ہماری گفتگو کے لیے کہ ہم یاد دہانی کرائیں. شہزاد صاحب نے ایک نیت کا بات کہہ کر ہی بات ختم کر دی تھی. اوپر عامر صاحب یہ فرمائیے گا کہ کیا ورلڈ بینک کی رپورٹ پاکستان میں کسی نئے مالیاتی انقلاب کو ممکن بنا سکتی ہے یا پھر سوال ہی رہیں گے؟ اچھا کوئی پودا جو ہے وہ پھل پھول سکتا ہے اگر اس کی جڑیں جو ہیں وہ زمین کے اندر ہوئی نہ اور ہوا میں ہو. ظاہر ہے تو وہ نہیں ہو سکتا. مجھے زیادہ تفصیل میں جائے بغیر اس طرح کی چیزیں اچھا اور اس سے بھی قطع نظر کی جس طرح کی رپورٹیں ورلڈ بینک سے آتی ہیں، IMF سے آتی ہیں، بین الاقوامی اداروں سے آتی ہیں، مقامی طور پہ تیار کی آتی ہیں. میرے ذہن میں جب بھی اس طرح کی تبدیلی یا ریفارم کا ذکر ہوتا ہے تو سب سے پہلا سوال یہ کھڑا ہوتا ہے کہ جو ہم نے ابھی تک کیا ہے وہ ہم نے کس حد تک کامیابی کے ساتھ کر لیا ہے. فار ایگزامپل یہ جو 18ویں ترمیم کے تحت ڈیولیوشن ہوئی ہے اور جو ذمہ داریاں صوبوں کو گئی ہیں، کیا وفاق نے اپنا ہاتھ اٹھا لیا ہے اور ان ذمہ داریوں سے، اور کیا وفاق نے وہ انفراسٹرکچر ڈسمینٹل کر دیا ہے جو کہ ان ذمہ داریوں کے لیے تھا؟ نہیں کیا نا. اب ہوا کیا؟ اس کا مطلب ہے کہ ریفارم کا رستہ تو بڑا لمبا رستہ ہوتا ہے نا، تو اس کے اوپر جو پہلے 2-3 قدم تھے آپ نے وہی نہیں اٹھائے ہیں. تو آپ نقشہ جتنا مرضی تفصیلی بنا لیں اس سب کا، آپ اگلے 100 میل کا بنا لیں، آپ اگلے 100 سالوں کا بنا لیں، لیکن جب آپ پہلے 3-4 قدم ہی نہیں اٹھا پا رہے ہیں تو پھر آگے کی بات کرنا مجھے لگتا ہے ایسا تھوڑا سا فضول ہے. وقت کا کیا ہے، اس وقت صرف اور صرف
ایک بات یہ ہونی چاہیے کہ روتے بھی آپ سب سے زیادہ ہے وفاق جو ہے کہ ہمارے پاس وسائل نہیں ہے, ہماری ضروریات یہ ہیں اور ہمیں پیسے نہیں ملتے اور سب تعلیم ترمیم کے باوجود ہوئے, لیکن جو چھوٹا سا کام آپ کو کرنا ہے اور جس سے بہتری ہی آ سکتی ہے, اس سے تو خرابی نہیں پیدا ہو سکتی, وہ یہ کہ کنکرنٹ ٹیسٹ کے سبجیکٹس میں سے جو صوبوں کو چلے گئے ہیں اس کی اپنی دکانیں اور اپنے کھاتے بند کر دیں. وہ کر کے کیوں نہیں دکھا سکتے؟ وہ کر کے دکھا دیں, ان کی یہ کریڈیبلٹی ہوگی کہ پھر وہ صوبوں کے ساتھ آگے کی بات جو ہے وہ کسی اصول کی بنیاد کے اوپر کر سکیں گے. ابھی اگر کریں گے نا تو اچھا ہم نے تو یہ تاریخ دیکھی ہوئی ہے پاکستان کی کہ یہ ایک پولیٹیکل بلیک میلرز کا ایک ٹول ہوگا. اس طرح کی تین پارٹیاں, پیپلز پارٹی ہے, ایک پی ایم ایل این ہے اور ایک پی ٹی آئی ہے, اس کو کس طرح سے اکوموڈیٹ کرنا ہے تاکہ اپنا رستہ آگے نکال دیں. کسی اصول یا کسی فیوچرسٹک فارورڈ لوکنگ روڈ میپ ہے اس کی بنیاد کے اوپر نہیں ہوں گے تو پہلے 2-3 کاموں پہ توجہ دیں, باقی ساری باتیں چھوڑیں, یہ بعد میں ہو سکے. درست ہو گیا جی. ایک بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے لاہور میں 3 دن میں ایک ہی طرح کے 2 سانحات انتظامیہ اور گورننس کو چیلنج کر رہے ہیں. اس بریک کے بعد پروگرام میں ایک بار پھر خوش آمدید. 3 دن میں 2 سانحات, دونوں کی ایک ہی نوعیت, اسکول اور ٹیوشن کے معصوم بچے اور غیر محفوظ عمارتیں. 2 روز قبل کاہنہ میں ٹیوشن سینٹر کی چھت گری جس میں 14 بچے جان سے گئے. حادثے کے فوری بعد پوری ریاستی اور انتظامی مشینری حرکت میں آئی. آئندہ کے لیے حکمت عملی ترتیب دینے کے دعوے بھی کیے گئے. وہ دعوے ابھی حکمت عملی میں تبدیل بھی نہیں ہو پائے تھے کہ آج باغبان پورہ میں زیر تعمیر نجی اسکول کا ایک حصہ گر گیا جس سے ایک بچہ جاں بحق اور متعدد زخمی ہوئے. دونوں واقعات میں مشترک حقیقت واضح ہے, بچوں کو ایسے مقامات پر بٹھایا جا رہا تھا جو غیر محفوظ تھے. ایک طرف غیر قانونی یا غیر محفوظ عمارتیں تو دوسری طرف ان میں جاری تعلیمی سرگرمیاں. باغبان پورہ میں تو صورتحال مزید سنگین تھی جہاں تعمیراتی کام کے دوران ہی غیر قانونی سمر کیمپ چل رہا تھا. کاہنہ کے سانحے کے بعد جس تیزی سے کارروائیاں, بیانات اور یقین دہانیاں سامنے آئیں وہ وقتی رد عمل تو ضرور تھا مگر پائیدار حکمت عملی نہیں تھی. اگر واقعی مؤثر نگرانی کا نظام موجود ہوتا تو ایک دن بعد ہی اسی نوعیت کا ایک اور حادثہ پیش نہ آتا. سوال یہ ہے کہ متعلقہ اداروں نے شہر بھر میں خطرناک عمارتوں خصوصاً تعلیمی اداروں کی بلڈنگز کا سروے کیوں نہیں کیا؟ کیوں غیر قانونی تعلیمی سرگرمیوں کو فوری طور پر روکا نہیں گیا؟ باغبان پورہ کا واقعہ اس ناکامی کو مزید بے نقاب کرتا ہے جہاں زیر تعمیر عمارت میں سمر کیمپ جاری تھا جو کہ عملی طور پر 30 جون کے بعد نہیں ہونا چاہیے تھا. یہ کیسے ممکن ہے کہ عمارت میں تعمیراتی کام بھی جاری ہو اور وہیں باقاعدہ کلاسز بھی چلتی رہیں اور اس تمام صورتحال سے متعلقہ انتظامیہ مکمل طور پر لا علم رہے؟ اگر قوانین موجود ہیں مگر ان پر عمل درآمد نہیں تو یہ محض غفلت نہیں بلکہ ایک منظم ناکامی ہے. سوال یہ بھی ہے کہ ریگولیٹری ادارے کہاں ہیں اور ان کی ترجیحات کیا ہیں؟ کیوں ہم سانحات کے بعد ملبہ اٹھانے اور لاشیں نکالنے کا انتظار کرتے ہیں؟ ہر بار انسانی جانوں کے ضیاع کے بعد ہی نظام حرکت میں آتا ہے. اسی پر گفتگو رکھیں گے. پینل کے لیے سوال: 3 دن میں ایک ہی نوعیت کے 2 سانحات, اسکول اور ٹیوشن کے معصوم بچے اور غیر محفوظ عمارتیں, 15 بچے جاں بحق, انتظامیہ اور گورننس کی کتنی بڑی ناکامی. زیغم صاحب, آج والے واقعے کے بعد تو ضلعی ایجوکیشن اتھارٹی نے 4 افسروں کو معطل کیا ہے, اسکول سیل ہوا ہے, مالک کے خلاف FIR بھی ہوئی ہے. میں یہ جب ابھی ابتدائیہ ہی پڑھ رہی تھی تو مجھے ذہن میں یہ بھی خیال آیا کہ میرے سوال کا حصہ تو نہیں ہے مگر سوال تو یہ بھی بنتا ہے کہ معاشرہ, ایسے اسکولوں کے آس پاس اٹھنے بیٹھنے والے لوگ, گھر, دکانیں, بازار جو بھی ہیں, اگر کسی عمارت کی حالت ٹھیک نہیں تو کیا بار بار اس پر کمپلینٹ کرتے ہیں؟ کیا والدین بار بار کمپلینٹ کرتے ہیں؟ جب 30 جون کو پنجاب میں بند کر دیے گئے تھے سمر کیمپ تو کیسے ایک سمر کیمپ جاری تھا؟ بطور معاشرہ ہم سب بھی تھوڑے لاپرواہ ہیں کہیں نہ کہیں. عائشہ, جو نظام حرکت میں آتا ہے اور جو آپ نے بتایا ہے کہ لاہور میں ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ بھی حرکت میں آیا, اس لیے حرکت میں آتا ہے کیونکہ خبر نکل چکی ہوتی ہے اور انہوں نے بیلنس کرنا ہوتا ہے کہ جب ہم گفتگو کریں تو پھر ان کی گفتگو بھی کر سکیں. یہ غریب کے بچوں کا معاملہ ہے. آپ ان سکولوں کو دیکھ لیجئے, ان میں کوئی مڈل کلاس سکول بھی نہیں ہے. اچھا امیروں کا سکول تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. غریب کا بچہ بھٹے میں بھی ہوتا ہے, فیکٹری میں بھی ہوتا ہے, کچن میں بھی ہوتا ہے, ہر طرح کے کام کر رہا ہوتا ہے, مر رہا ہوتا ہے. ایک ایک کر کے مرتا ہے تو کوئی نوٹس ہی نہیں لیتا. 10-20 اکٹھے مر جاتے ہیں تو پھر خبر بن جاتی ہے. پھر جس جگہ پہ وہ مرے اگر اس کا نام سکول ہو تو پھر ظاہر ہے بڑی خبر بن جاتی ہے. آپ ذرا والدین کے حالات دیکھیے اور ارمان دیکھیے. جو ٹیوشن سینٹر گرا, اس کی جو خاتون ٹیچر تھی اس کا شوہر ریڈی لگاتا تھا.
खुद वो बच्चों से 250 से 300 रुपए महीना लेती थी। आप तसव्वुर करें कि वालिदैन के माली हालात क्या हैं, उस टीचर के माली हालात क्या हैं और वालिदैन के ख्वाब क्या हैं, कैसे नामुमकिन ख्वाब हैं। और ये क्यों हो रहा है? बड़ी सीधी और वाज़ेह बात है, इसलिए हो रहा है कि सरकारी स्कूल दस्तयाब नहीं है, या तो वो सरकारी स्कूल में जा ही नहीं रहे, या सरकारी स्कूल में तालीम की वो तबाही है कि वो गरीब पता नहीं ये 300 रुपए भी किस तरीके से निकाल के अपने बच्चों को ट्यूशन पढ़ा के वो इस काबिल बनाना चाहते हैं कि वो तालीम हासिल कर सकें। तो गैप तो यहाँ पे क्रिएट किया है, हरकत तो यहाँ पे आनी चाहिए, पूरा निज़ाम पूरा सिस्टम तो यहाँ पे हरकत में आना चाहिए कि ये बच्चे ट्यूशन सेंटर पे जाते क्यों नहीं हैं, हमारे स्कूलों में क्यों नहीं होते, हमारे स्कूलों में कमी क्या है, हम उसको बेहतर क्यों नहीं कर सकते। लेकिन बच्चा और गरीब का बच्चा वो तो किसी तरीके से भी पॉलिसी में नज़र ही नहीं आता आपको। और फिर सबसे बड़ी बुनियादी बात तो देखिए गुर्बत है। किस किस घर का मुआयना करेंगे? जहाँ 40% लोग गुर्बत की सतह से नीचे हैं, तो क्या आपके ख्याल में उनके घर जो हैं वो मुआयने के काबिल हैं? क्या पाकिस्तान की आधी आबादी के घरों पे बुलडोज़र फेर दिया जाएगा, वहाँ नोटिस भेजे जाएंगे? क्या आपके पास इतने अफसरान हैं जो जाकर देखेंगे? क्या आप उनको वसाइल देंगे कि वो अपने घर बनाएं? जब तक गुर्बत का मामला आप एक तरफ ठीक नहीं करते, मुल्क की मईशत को ठीक रास्ते पर नहीं लगाते, दूसरी तरफ आप तालीम को प्रायोरिटी नहीं बनाते और लोगों की तालीम की जरूरत को पूरी नहीं करते, तो फिर क्या होगा? आखिरी बात आयशा भी आप देख लीजिएगा, आज हम ये बात कर रहे हैं, कल को अब ये मानसून आएगा, फ्लड आएंगे, शायद हम गिनती भूल जाएंगे कितने घर गिरते हैं और कितने बेचारे बच्चे जो हैं, और ये हम हर साल गिनते हैं और हर साल ये सवालात अपनी जगह मौजूद रहते हैं। दुरुस्त हो गया। अभी जैसे ज़ैगम साहब बात कर रहे थे, आमिर साहब उनकी गुफ्तगू से मुझे लगा कि इंतजामिया और गवर्नेंस भी ऐसे इलाकों में नहीं जाती। जब उन्होंने कहा कि तो मिडिल क्लास भी नहीं, तो ऐसे इलाकों में तो इंतजामिया और गवर्नेंस भी नहीं जाती, तो फिर क्या हम सवाल उठाएं कि बिल्डिंग्स के लिए सेफ्टी के कवानीन ज़्यादा सख्त होने चाहिए, या कभी जाके चक्कर लगा कर देखना चाहिए वहाँ मौजूद इमारतें कैसी हैं, और रियासत इधर का रुख भी करती है या नहीं करती है? ये भी सवाल बन जाता है। वो नहीं करती है शायद, उसकी एक बड़ी क्लियर वजह है। देखें, जब भी तालीम की बात होती है आपकी के प्रोग्राम के ऊपर, मैं हमेशा इस तरह इशारा करता हूँ कि किस तरह से हुकूमत ने तालीम के स्तर पर से अपना हाथ उठा लिया है, और वो बाकायदा एक पॉलिसी उसकी है जो कि 40 साल के तसलसल के साथ परसू कर रही है कि नहीं, ये काम आप प्राइवेट सेक्टर को करने दें, ये हमसे ये काम नहीं होता। अब अच्छा, बड़ी दुनिया के अंदर और बड़ी अच्छे इदारे भी जो हैं वो प्राइवेट सेक्टर पर, जरूरी नहीं है कि सारा काम हुकूमत करे। प्रॉब्लम यहाँ पर ये हो गई है कि पाकिस्तान में हुकूमतों ने पिछले 40 वर्षों में तालीम को प्राइवेटाइज नहीं किया है, उन्होंने तालीम को जान छुड़ाई है। तालीम से प्राइवेटाइज अगर करना होता ना, तो ये कभी भी कहीं पर भी नहीं होता कि प्राइवेट सेक्टर को जब आप कोई भी चीज, किसी भी चीज को आप उनके हवाले करते हैं, तो आप उसकी बिल्कुल उसको छतरे में बाहर की तरह छोड़ देते हैं कि अच्छा जो तुम करना चाहते हो तुम इस चीज के साथ करो। नहीं, उसके लिए भी कुछ कायदे कानून बनते हैं, उसके कुछ पैरामीटर्स तय होते हैं, उनका कोई मॉनिटरिंग मैकेनिज्म तय होता है, और फिर उस चीज जो है वो प्राइवेटाइज किया जाता है और उसकी रेगुलेशन होती है थ्रू आउट दैट पीरियड। पाकिस्तान में अनफॉर्चुनेटली हमने सिर्फ जान छुड़ाई है इस काम से, यार नहीं ये छोड़ दिया प्राइवेट सेक्टर को करने, और उसके लिए फिर हमने ये तो जानना कि हम उनकी तरफ देखें भी ना। और ये जो आप बात कर रहे हैं ना कि गरीबों के स्कूल में, अच्छा मैं मिडिल क्लास इलाकों के, मेरा क्योंकि इससे ताल्लुक है, मैं कराची की ऐसी सड़कों को जानता हूँ जहाँ 400 मीटर के अंदर मैंने 26 स्कूल गिने हमें, 400 मीटर के अंदर, छोटे छोटे घरों के अंदर, हर दूसरे से तीसरा घर उन सड़कों के ऊपर एक स्कूल है। आप लाहौर में रहती हैं, आप कोट ताकत के एरिया में चले जाए, वहाँ पे आपको एक सड़क नजर आएगी जिसपे शायद वो जो बने हुए घर है उनमें से एक भी रिहाइश के लिए नहीं इस्तेमाल हो रहा, सब स्कूल बन रहे हैं। ये जान छुड़ा दी गई है, इसको रेगुलेट करके प्राइवेटाइज नहीं किया गया, उसका यही नतीजा जो गैप है हमने। ठीक हो गया जी, दुरुस्त बढ़ाते हैं एक ब्रेक के बाद।
प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में एक बार फिर खुश आमदीद। रज़ा रूमी साहब, लाहौर में यके बाद दीगरे ये दो वाक़यात इंतज़ामिया और फिर उसकी गवर्नेंस सवालिया निशान बना रहे हैं, बल्कि चैलेंज कर रहे हैं। ये फरमाइएगा कि इख्तियारात हैं इंतज़ामिया के पास, इस्तेमाल नहीं हो रहे, ओवरऑल गवर्नेंस सिस्टम फेलियर का शिकार है। एक तो इसको एड्रेस कीजिए। एक और बात भी बताइएगा कि क्या जब ये कह दिया जाता है कि फलां इलाके की इतनी इमारतें, जैसे अंदरून के ऊपर है कि 300 इमारतें गैर महफूज हैं, तो क्या लोगों से कहा जाता है कि गैर महफूज हैं और अब आप यहाँ पे मजीद रह नहीं सकते, या रिहाइश इख्तियार नहीं, या इस्तेमाल नहीं? उसके बाद क्या इंतजामिया उसके बाद भी कहीं होती है या नहीं? देखिए आयशा, आपने ये बिल्कुल सही आइडेंटिफाई किया। बुनियादी तौर के ऊपर ये एक गवर्नेंस का फेलियर है, और ये फेलियर इसलिए है कि इसके ऊपर कवानीन वगैरह मौजूद हैं कि ये जो हुकूमत का ये काम है, और कि कौन सी हुकूमत का काम है, सूबाई और मकामी हुकूमत का ये काम है कि वो उन बिल्डिंग्स का जायज़ा लें जो बिल्डिंग्स जो खस्ता हाल हैं, या वो इंसानी जान के लिए ख़तरा है, या एक मोहल्ले में, एक नेबरहुड में वो ख़तरा बन सकती हैं, उनको सील किया जाता है। ये बाकायदा एक प्रैक्टिस है जो कि बल्दियाती निज़ाम में और कवानीन में मौजूद है, लेकिन इस पर अमल दरामद नहीं होता। और फिर काना का इलाका जो है वो अगरचे क्या बिल्कुल अर्बनाइज हो चुका है, लेकिन हम इसका यही तो हम कई बार जिक्र करते हैं कि पाकिस्तान में मकामी हुकूमतें होती ही नहीं, या वो इफेक्टिव ही नहीं होती कि जो इस तरह का काम कर सके। और जब मकामी हुकूमतें ना हो तो फिर सूबाई अफसरान की जिम्मेदारी बनती है कि वो उन्होंने इसका जायजा लिया या नहीं लिया। लाहौर में ये वाकया हुआ, ये साउथ पंजाब में भी मैं पढ़ा था, एक दो वाकयात हुए इससे पहले, आपको याद होगा लियारी कराची में भी इससे भी ज़्यादा दिलखराश वाकया पेश आया था, वहीं भी छत गिर गई थी। तो इसके ऊपर बुनियादी तौर के ऊपर जो हमारी हुकूमतें हैं सूबाई और मकामी, वो अपना काम नहीं कर रही। ये तो एक क्लियर हो जानी चाहिए बात। दूसरा इसमें फिर एंगल तालीम का आ जाता है कि आखिर क्या ज़रूरत पड़ी कि इन बच्चों को इस तरह की एक वल्नरेबल या ख़तरनाक जगह पर ट्यूशन लेने की जरूरत पेश आई। क्या उनको स्कूल दस्तयाब है? अगर वो दस्तयाब है तो क्या उसमें टीचर है? क्या टीचर नहीं है तो फिर वो ट्यूशन में जाएंगे। ट्यूशन सेंटर को कौन रेगुलेट करता है? उनका क्या रेगुलेटरी मैकेनिज्म है? देखिए अभी तो प्राइवेट स्कूल्स का भी कोई खास रेगुलेटरी मैकेनिज्म बाकायदा नहीं है, जिसकी जो जी चाहे वो फीस लेते हैं या टीचर्स को बहुत कम पे करते हैं। ये बड़े लंबे पेचीदा मसाइल हैं, और ये मैं समझता हूं कि अभी जो कार्रवाई हुई है वो बिल्कुल टिपिकल कार्रवाई हुई कि जो कॉन्ट्रैक्टर जो काम कर रहा था उसको अरेस्ट कर लिया है, जो वहां पे टीचर था, जो और लोग थे। भाई आप जिन लोगों की जिम्मेदारी बनती है कि इस तरह की बिल्डिंग्स का जायजा लें, वो आप उनको कब पूछेंगे? और जो बड़े मसाइल हैं, हमारी चीफ मिनिस्टर पंजाब की जो है उन्होंने भी इसके ऊपर अपने गम का इजहार किया, लेकिन क्या ये अच्छा होता है कि वो ये कहती कि वो इसके लिए बाकायदा मंसूबा साजी करके लोकल गवर्नमेंट का निज़ाम लाएंगी जिसके तहत इस तरह की बिल्डिंग्स को जो है वो खतरनाक बनने से रोका जाए? ये भी नहीं होता, और इसलिए ये दर हकीकत एक बहुत बड़ा इंतजामी फेलियर है। और यकीनन इसकी सजा जब तक नहीं मिलेगी लोगों को, ये दरगुजर करते रहते हैं। लियारी का मैंने जिक्र किया, मुझे तो नहीं पता वहां पे कोई कार्रवाई हुई है कि नहीं हुई है, तो यहाँ भी कुछ नहीं होगा। बदकिस्मती यही है हमारी। जी दुरुस्त हो गया जी। आज के इतना ही, इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।